बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुस्सा कब आता है, क्या कैफियत होती है, कैसे आता है, इसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है तरीका ज़िंदगी के मुताबिक जो है इस पर बहस करेंगे कि उन्होंने जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्सा की हालत में अपने आप पर कैसे काबू पाया और दूसरों को भी वो इस बारे में क्या नसीहत करते थे। तो आपने जो है सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करके और उनकी ज़िंदगी में से चंद वाक़यात को समझकर अपने आप को कैसे बेहतर करना है। और गुस्सा जो है पता है आपको शैतान की तरफ से आता है और अल्लाह ताला की ज़ात पाक जो है उसी को बहादुर कहलवाती है, जो कि गुस्से की हालत में अपने आप को कंट्रोल रखता है। तो अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगेन मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों और बहनों, कभी किसी की एक बात हमें इतना गुस्सा दिला देती है कि हम फ़ौरन जवाब दे देते हैं। कभी घर में किसी की बात बुरी लग जाती है, कभी किसी दोस्त की बात दिल दुखा देती है, कभी कोई हमारी बेइज्जती कर दे तो हमारा गुस्सा काबू से बाहर होने लगता है। लेकिन ज़रा सोचें कि अगर हमारे सामने कोई ऐसा शख्स हो जो हमारे साथ बदतमीज़ी करे, हमें तकलीफ़ पहुँचाए और फिर हम भी जो है उसे माफ़ कर दें, तो ये कितनी बड़ी खूबी है। आज हम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी से एक ऐसा वाक़या जो है सुनेंगे जो हमें गुस्से पर काबू पाने और हुस्न अखलाक का बहुत खूबसूरत सबक देता है। ये वाक़या हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है और सही बुखारी की एक हदीस 6088 में मौजूद है। वाक़या सुनिए। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चल रहे थे हम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मोटी जो है किनारे वाली चादर ओढ़ रखी थी। इसी दौरान एक अराबी वहाँ आया। उस अराबी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर को बहुत ज़ोर से खींचा, इतनी शिद्दत से कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा कि चादर के किनारे की वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे पर निशान पड़ गया था। अब ज़रा इस मंज़र का तसव्वुर कीजिए, एक शख्स आपकी चादर को इतनी सख्ती से खींचे कि आपको तकलीफ़ पहुँचे और फिर वो आपसे मुतालबा भी करे। तो उस अराबी ने कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के माल में से जो आपके पास है उसमें से मुझे देने का हुक्म फरमाइए। ये एक ऐसा मौका था जहाँ कोई भी इंसान गुस्सा कर सकता था, कोई डांट सकता था, कोई सहज जवाब दे सकता था, लेकिन रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज देखिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शख्स की तरफ मुतवज्जो हुए और मुस्करा दिए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया कि इसे कुछ अतिया दीजिए। सुबहान अल्लाह। जब शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुँचाई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके साथ नरमी का मामला फरमाया। यही तो है हुस्न अखलाक, यही तो है गुस्से पर काबू पाना और यही तो हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत है। तो इस वाक़ये से हमें क्या सबक मिलता है? मेरे मुसलमान अज़ीज़ माँओं बहनों, इस वाक़ये का मतलब ये नहीं कि इंसान हर गलत काम को खामोशी से बर्दाश्त करता रहे या ज़ुल्म को कबूल करे, बल्कि इस वाक़ये में हमें ये सबक मिलता है कि गुस्सा आने के बावजूद इंसान अपने अखलाक को ख़राब ना होने दें। हम अक्सर मामूली सी बात पर अपना सुकून ख़राब कर लेते हैं। किसी ने एक जुमला कह दिया, हमने उसे 10 वापस कह दिए। किसी ने गुस्से में बात की, हमने उससे भी ज़्यादा गुस्से से जवाब दे दिया और बाद में हमें अफ़सोस होता है कि काश मैं खामोश रहता। लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें गुस्से के बारे में एक मुख़्तसर मगर बहुत बड़ी नसीहत फरमाई है कि ए शख़्स, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वही शख़्स जो है
نصیحت لینے آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے شخص، اس نے کہا مجھے نصیحت فرمائیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غصہ نہ کرو۔ اس شخص نے دوبارہ نصیحت مانگی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا غصہ نہ کرو۔ اس نے پھر بار بار پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مرتبہ یہی فرمایا غصہ نہ کرو۔ یہ حدیث بھی صحیح بخاری حدیث نمبر 6116 میں موجود ہے۔ غصے کے وقت ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں غصے کے بارے میں صرف نصیحت ہی نہیں فرمائی بلکہ غصے کی حالت میں ہمیں اللہ کی پناہ مانگنے کی تعلیم بھی دی ہے۔ صحیح بخاری میں ایک واقعہ ہے کہ دو آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک دوسرے کو برا بھلا کہنے لگے۔ ان میں سے ایک شدید غصے میں آ گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ایک ایسا کلمہ جانتا ہوں کہ اگر یہ شخص اسے کہہ دے تو اس کی کیفیت دور ہو جائے گی۔ وہ کلمہ تھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یعنی میں شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔ اس لیے جب ہمیں غصہ آئے تو فوراً جواب دینے کی بجائے اللہ کو یاد کرنا چاہیے، اپنی زبان کو روکنا چاہیے اور معاملے کو مزید خراب ہونے سے بچانا چاہیے۔ اصل طاقت کیا ہے؟ ہم اکثر سمجھتے ہیں کہ طاقتور جو دوسرے کو خاموش کرا دے، جو زور سے بولے، جو غصے میں سب کو جواب دے دے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے طاقت کی ایک بہت خوبصورت تعریف فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طاقت وہ نہیں جو دوسرے کو گرا دے، بلکہ اصل طاقتور وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ پر قابو رکھے۔ ذرا اس بات کو اپنے دل میں اتاریے، غصے کے وقت خود کو روک لینا بھی طاقت ہے۔ کسی کو جواب دینے کی قدرت ہو لیکن آپ خاموشی اختیار کر لیں، بدلہ لینے کی قدرت ہو لیکن آپ معاف کر دیں، سات الفاظ بولنے کا موقع ہے لیکن آپ نرم الفاظ منتخب کریں، یہ کمزوری نہیں، یہ کردار کی طاقت ہے۔ آج سے ایک چھوٹی سی کوشش، آج سے جب بھی آپ کو شدید غصہ آئے تو فوراً جواب دینے سے پہلے چند لمحے جو ہے رک جائیے، اپنے دل میں اللہ کو یاد کریں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں اور اپنے آپ سے صرف ایک سوال کریں، اگر میرے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ واقعہ ہو تو میں کیا سیکھوں گا؟ شاید یہی چند لمحوں کی خاموشی ہمیں ایک ایسے جملے سے بچا لیں جو بعد میں ساری زندگی پچھتاوے کا سبب بن جائے۔ آخری پیغام، میرے پیارے معزز مسلمان ماؤں بہنوں، ہم سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن محبت صرف الفاظ کا نام نہیں، سچی محبت یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور اخلاق کو اپنانے کی کوشش کریں۔ اگر ہمیں غصہ آتا ہے تو غصے میں قابو پانے کی کوشش کریں، اگر کوئی ہمیں تکلیف دے تو فوراً بدلہ لینے کے بجائے صبر کریں، اگر کوئی ہمارے ساتھ سختی کرے تو جہاں ممکن ہو نرمی اختیار کریں، اور اگر ہم سے غلطی ہو جائے تو اسے تسلیم کریں، میں شرم محسوس نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہترین اخلاق اپنانے، غصے پر قابو رکھنے اور دوسروں کے ساتھ نرمی اور حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ واقعہ اور اس سے ملنے والا سبق پسند آیا ہے تو ویڈیو کو ضرور شیئر کریں تاکہ یہ خوبصورت پیغام لوگوں تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔